बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। बिलावल भुट्टो साहब ने 5 रोज की डेडलाइन दी है, यानी 8 मार्च जिस रोज बिलावल भुट्टो साहब इस्लामाबाद में होंगे एक बड़े इज्तिमा के साथ, वो कहते हैं कि अब भी वक्त है, 5 रोज के अंदर इमरान खान साहब इस्तीफा दे दें, असम्बलियां तहलील करें, नए इंतखाबात का ऐलान करें, वरना क्या होगा? वरना ये होगा कि अपोजिशन अपनी तैयारी कर रही है। मौलाना फजलुर रहमान साहब से अब से कुछ देर कबल आसिफ अली जरदारी साहब की मुलाकात हुई है। आसिफ जरदारी साहब उनकी रिहाइशगाह पर पहुंचे हैं और ये एक नई रिसेंट डेवलपमेंट है। गुज़िश्ता रोज मौलाना फजलुर रहमान साहब ने मीडिया के नुमाइंदों से जो गैर रस्मी गुफ्तगू की, उसमें उन्होंने कहा कि आइंदा 48 घंटों में खुशखबरी आने वाली है और जो 9 रुकनी कमेटी है जो ये तहरीक अदम एतमाद के हवाले से मशावरत के लिए बनाई गई थी, उसने अपना काम मुकम्मल कर लिया। और आज इत्तलात ये है कि इस हवाले से अपोजिशन ने जो रिक्विजिशन है उस पर भी दस्तखत करवा लिए हैं। मेरी खुद बाज़ अरकान असम्बली से, जो कौमी असम्बली के अरकान हैं, उनसे बात हुई है, जिसमें पीपल्स पार्टी के लोग भी शामिल हैं, नून लीग के भी शामिल हैं, जिन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि हाँ, उन्होंने जो रिक्विजिशन है उसके ऊपर साइन करके अपनी जो पार्टी लीडरशिप है उसको दे दिया है। साथ साथ वजीर आजम साहब कहते हैं कि जी मुश्किलात जरूर है, मगर चूंकि उनका रास्ता हक का रास्ता है, लिहाजा वो इन मुश्किलात को अबूर कर जाएंगे। शाह महमूद कुरैशी साहब कहते हैं कि जी हॉर्स ट्रेडिंग, यानी लोगों को मराद देने के लिए, उनको खरीदने के लिए कोशिशें की जा रही हैं, बड़ी बड़ी ऑफर की जा रही हैं, लेकिन हमारे लोग हमारे साथ इंटैक्ट हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने सुबह एक इंटरव्यू में कहा कि काफ लीग जो है वो मुफ्त में वोट नहीं देगी, उन्हें हमें कुछ न कुछ जो है वो सियासी पेशकश करनी पड़ेगी। और उनका इशारा था वजारत आला पंजाब के लिए। उन्होंने कहा कि जब नून लीग को हम मरकज में कबूल कर रहे हैं और उन्हें कह रहे हैं कि आप हुकूमत बनाए, तो हमें उनको भी कोई इंसेंटिव देना पड़ेगा, क्योंकि स्पीकर उनका है, उनके पास प्रोविंशियल असम्बलीज की जो है असम्बली में उनके मेंबरान हैं, उनके वुज़रा हैं, इसी तरीके से विफाक में भी उनके वुज़रा हैं, तो उन्हें कुछ ना कुछ ऐसी पेशकश करनी पड़ेगी जिससे वो कबूल कर ले। जरा ये कहते हैं कि चौधरी बिरादरान की ख्वाहिश ये है कि वो वजारत आला लें, मगर उसके बाद जो टाइम पीरियड है वो मुख्तसर ना हो, वो थोड़ा तवील दौरानिए का हो, यानी वो साल या सवा साल या 1.5 साल या जब तक असम्बली की मुद्दत है, ताकि वो इस अरसे में जो वजारत आला है उसका हक अदा कर सके या उसको इंजॉय कर सके। पेका जो कानून है उसके हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रुकने कौमी असम्बली आगा रफीउल्लाह साहब ने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सेक्रेटरी इत्तलात मरियम औरंगजेब साहिबा ने कौमी असम्बली में करारदादें जमा करा दी हैं। गुज़िश्ता रोज कामरान मुर्तजा साहब ने सेनेट में यह करारदाद जमा कराई थी और मुतालबा यही है कि इसको जो है वो रद्द किया जाए। मेरे साथ आज मौजूद हैं तमाम मौज़ूआत पे गुफ्तगू के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा सूबाई वजीर मोहतरम जनाब तैमूर तालपुर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा साबिक वफाकी वजीर चौधरी जाफर इकबाल साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकने कौमी असम्बली लालचंद मली साहब। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। पहले तो तैमूर तालपुर साहब, कहाँ तक आप पहुंचे हैं और कितने खुश हैं और कितने पुरएतमाद हैं? क्या जज्बा लेके इस्लामाबाद जा रहे हैं? 5 दिन की डेडलाइन भी दे दी है, इंजॉय कर रहे हैं, परेशान हैं या परेशान कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये तो मेरे ख्याल से आपको चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की बॉडी लैंग्वेज से, उनकी बातों से पता चलेगा कि हम कितने परेशान हैं या हम कितने खुश हैं। या तो फिर आप वो कॉन्वॉय देखें जो कि 30 किलोमीटर की रेंज में गाड़ियां, कोचेस, बसेस, ट्रक्स पीपल्स पार्टी के जियालों से भरी हुई थी। तकरीबन मैं समझता हूँ लाखों का मजमा 5 दिन से पुर उम्मीद अपने चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की लीडरशिप के पीछे शाना बशाना कदम ब कदम चल रहा है। और जो बॉडी लैंग्वेज और जो हालात प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के हैं वो भी आपके सामने है। एक तरफ हमारी लॉन्ग मार्च का सक्सेस स्टोरीज, हमारा पंजाब में इस्तकबालिये जो हर कुछ किलोमीटर्स के बाद हो रहे हैं, हजारों और लाखों के मजमे हमें वेलकम कर रहे हैं, तो उससे आपको पता चलता है कि पंजाब की आवाम इमरान खान न्याजी से तंग है, परेशान है। उसकी महंगाई, उसकी करप्शन, उसकी नाअहली से सब तंग होके हर किसी ने अपना जो है उम्मीद और आसरा लगा दिया है चेयरमैन बिलावल भुट्टो से, और इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ हम ही डिलीवर करेंगे। उसके साथ साथ तो कहते हैं पीटीआई वाले तो कह रहे थे कि जी आपके पास बंदे नहीं है तो हम बंदे भेज देते हैं,
اور آپ دیکھیں ہمارے ساتھ جو لوگ ہیں وہ آپ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، سندھ جاگ گیا ہے اور ہم جگا رہے ہیں لوگوں کو. دیکھیے جی، ابھی ایٹ دا مومنٹ تو پی ٹی آئی بہت سخت گاوٹ کا شکار ہے. جو باتیں آپ سنتے ہیں عمران خان کی، اگر میں کرسی سے اتر گیا تو میں پتہ نہیں کیا کر دوں گا، پاگل ہو جاؤں گا، ملک کو پاگل کر دوں گا. تو ان کی باتوں سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کی ٹانگیں کب کپا رہی ہیں. وہ بوکھلاہٹ کا شکار ہو چکے ہیں. پلس ایٹ دا سیم ٹائم جہاں یہ باتیں ہو رہی ہیں وہاں پر ایٹ دا سیم ٹائم آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارا نو کانفیڈنس موشن بھی عمران نیازی کو پتہ چل گیا ہے کہ اس کا وقت پورا ہے. اس کے گھر جانے کا ٹائم آ چکا ہے. بلاول بھٹو صاحب نے ایز اے کورٹسی ان کو کہہ دیا ہے کہ وہ 5 دن میں بوریا بستہ پیک کر دیں تاکہ ان کو اچانک شوق نہ لگے پرائم منسٹر ہاؤس سے باہر نکالے جانے کا. لال چند صاحب 5 دن میں بوریا بستر پیک کر لیں ورنہ صدمہ نہ پہنچے اچانک سے نکلنے کا. بڑا ٹائم دے دیا تیمور صاحب نے. وہ کہتے ہیں جی بلاول صاحب نے ڈیڈ لائن دے دی ہے. ٹانگیں کب کپا رہی ہیں آپ کی، پریشان آپ ہیں. طارق صاحب بڑی مہربانی. جو یہ سوچ کے نکلے تھے کہ ہم لانگ مارچ کریں گے اور پاکستان تحریک انصاف خاموشی سے نکلے گی، پاکستان تحریک انصاف نے کاؤنٹر لانگ مارچ کر کے ان کو ایکسپوز کر دیا ہے. ان سے آج بھی تیمور صاحب کے ضلع میں ہی، عمر کوٹ میں ہی آج ہزاروں لوگوں کا مجموعہ ہوا، جہاں پہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ 9,000 ارب روپے جو آپ کو ملے ہیں گزشتہ 18ویں ترمیم کے بعد، وہ آپ نے کہاں خرچ کیے ہیں؟ آپ ایک ضلع نہیں بنا سکے، آپ ایک ماڈل ٹاؤن نہیں بنا سکے، آپ کچھ نہ کر سکے. اب جو یہ بیانیہ سندھ میں لے کے ہم نکلے ہیں تو پیپلز پارٹی مکمل طور پر ایکسپوز ہو گئی ہے اور پریشان ہو گئی ہے. یہ کوئی ایک بات. دوسری بات کہ جو پیکیج انہوں نے دیا ہے، جس پیکیج کے تحت سندھ سے سرکاری ملازمین اور لوگوں کو لے کے نکلے ہیں، وہ پیکیج کے باوجود ان کا لانگ مارچ ناکام ہو گیا ہے. اور اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک تو لوگ ان پہ ٹرسٹ نہیں کرتے یقینی طور پہ، اور کہتے ہیں کہ انہوں نے پہلے اپنے جو سندھ میں کیا ڈیلیور کیا ہے، انہوں نے نون لیگ نے پنجاب میں کیا ڈیلیور کیا ہے، انہوں نے 3 وادیاں لی پاکستان میں، انہوں نے کیا ڈیلیور کیا ہے، انہوں نے 15 سال حکومتیں کی ہیں، اس کے باوجود کچھ نہیں ڈیلیور سکے. تو عوام کی ان پہ کسی قسم کا کوئی اعتماد نہیں ہے. اگر ان کو عدم اعتماد لانا ہوتی تو یقینی طور پہ یہ لانگ مارچ نہ کر رہے ہوتے اور عدم اعتماد لا رہے ہوتے. اگر لانگ مارچ کرنا تھا تو یقینی طور پہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ ان کی عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوگی. اب دیکھیں پی ڈی ایم 48 گھنٹے کا ٹائم دے رہی ہے. صاحب جو پیپلز پارٹی کے لانگ مارچ میں لوگ ہیں وہ سرکاری ملازمین ہیں، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ سرکاری ملازمین ہیں، ایک پیکیج کے تحت آئے ہیں، کوئی 20,000 تو 30,000 تو 40,000 کا پیکیج ہے. ان کے پاس پیسہ بہت ہے، اس میں سے کوئی شک نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے بہت پیسہ بنایا ہے اور وہ پیسے کی بنیاد میں جن کو لے جانا چاہ رہے ہیں وہ لے جا رہے ہیں. لیکن میں ایک اور بات وہ کہنا چاہ رہا ہوں، یہ ہے کہ اگر پہلے یہ سب ایک پیج پہ تو آ جائیں. کل جو ہے جے یو آئی نے کہا ہے کہ ہم 48 گھنٹے میں لے کے آ رہے ہیں. آج بلاول صاحب نے کہا ہے کہ ہم 5 دنوں کے بعد جو ہے عدم اعتماد لائیں گے. اب انہوں نے یہ بھی طے نہیں کیا ہے کہ کس کے خلاف لانا ہے، وہ کس پر ہوگا. 5 دن کا ٹائم ہے. 5 دن کے اندر جو ہے نا وہ آپ سوچ لیں، آپ کو ٹائم دے رہے ہیں. طارق صاحب آپ تو صاف ہی ہیں، یہ تو 3.5 سالوں سے ٹائم دے رہے ہیں. یہ تو ہفتہ 15 دن مہینہ 1 مہینہ انہوں نے 5 دن کا دے رکھا ہے، انہوں نے لانگ مارچ کا دے رکھا ہے. ان کی بات آج کل سنتا ہی کون ہے؟ یہ پیارے وجہ سے نکل پڑے. چلے چودھری جعفر صاحب آپ کی سنتا کون ہے؟ 3.5 سال سے آپ سنا رہے ہیں، کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. ہر روز نئی ڈیڈ لائن دے دیتے ہیں. لال چند صاحب کہتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ طارق محمود صاحب. لال چند صاحب بالکل بجا فرما رہے ہیں، اور شاید یہ بھول گئے ہیں کہ اہل کراچی نے فیصل واؤڈا کی سیٹ پہ اپوزیشن ہی کی سنی، حکومت کی نہیں سنی. حکومت کا ووٹ کیا تھا وہ ذرا انہیں رزلٹ دکھا دیں. ڈسکا کی بات کر لیتے ہیں. ڈسکا میں دھند بھی ڈالی گئی یا دھاندلی بھی ڈالی گئی اور بکسے بھی چوری کیے گئے، اور ابھی وہ کرمنل پروسیڈنگ بھی ان احباب کے خلاف جاری ہیں جو سرکاری ملازمین، میرے آپ کے ملازمین جو ان کا حصہ بنے. تو ڈسکا میں وہ دھند بھی ان کا سہارا نہ بن سکی، وہاں بھی لوگوں نے انہیں مسترد کیا اور اپوزیشن کا ساتھ دیا. وزیر آباد کی بات کر لیتے ہیں، خانے وال کی بات کر لیتے ہیں، ہم کے پی کے کی سیٹ کی بات کر لیتے ہیں. تو بات کیجئے کہاں کہاں نہیں عوام نے آپ کو مسترد کیا اور اپوزیشن کی بات سنی. جب بھی اپوزیشن نے کہا بات سنیں گی. ہاں آپ کو 3.5 سال مہلت ملی
وہ اس لیے ملی کہ آپ اپنے منشور کے اوپر کام کریں، اور بہت بھلا ہوا یہ مہلت ملی. آپ نے ہر بات پہ یو ٹرن لیا، ہر بات پہ یو ٹرن لیا، اور وہ آپ کی ایک تاریخ بن گئی، اور آج وہ تاریخ جو ہے وہ آپ کے ساتھ چلے گی، آپ کا وہ بیکیج بنے گی. اپوزیشن طارق محمود صاحب بالکل اکٹھی ہے، متحد ہے، بہت سوچ سمجھ کے یہ سارا معاملہ آگے چلا ہے، اور تحریک عدم اعتماد بڑا جمہوری رویہ ہے. پارلیمان کے اندر موجود جماعتوں کے درمیان منیمم ایجنڈے پہ کنسنسس بلڈ کرنا بالکل جمہوری رویہ ہے. اور ہم نے یہ حکومت میں ہوتے ہوئے بھی اس ایجنڈے پہ کام کیا تھا، تب بھی میاں نواز شریف صاحب بطور وزیر اعظم ساری جماعتوں کو ساتھ لے کے چلے تھے، اور آج شہباز شریف صاحب بھی نواز شریف صاحب کے حکم پہ یہی کر رہے ہیں، اور جلد جو ہے وہ ان کو گھر بھیجنا ضروری ہے، اور انشاءاللہ بھیجا جائے گا. تیمور صاحب وہ یہ اس کا ذرا جواب دے دیں. انہوں نے کہا جی عمر کوٹ میں آج آپ کے ضلع کے اندر جلسہ ہوا ہے، ہزاروں لوگ نکل آئے، آپ سے حساب مانگ رہے تھے، اور یہ آپ پیکج ڈیل کے تحت لوگوں کو لے کے گئے ہیں. کسی کا 20,000 کا پیکج ہے، کسی کا 30,000 کا پیکج ہے. یہ کیا چکر ہے پیکج کا؟ یہ جی آپ نے تو فوٹیجز دیکھے ہوں گے جہاں پر ان کے کارکن تو نہیں ہیں، پر ہزاروں کرسیاں ضرور لگی ہوئی ہوتی ہیں، اور شاہ محمود قریشی صاحب کو کرسیوں کو خطاب کرنا پڑتا ہے. مجھے تو بڑا دکھ ہوتا ہے کہ اتنی حیثیت والا انسان، اتنا بڑا پیر کہیں جائے اور وہاں پر کرسیوں سے خطاب کرے، تو مجھے بھی بڑا برا لگتا ہے. پتہ نہیں ان کے دلوں پر کیا گزرتی ہوگی. جلسے جو ہمارے ہیں وہ ہم میڈیا کو مینیج نہیں کر سکتے ہیں، وہ میڈیا خود انڈیپینڈنٹ ہے. آپ کا تو نیوز ون ایک بہت ہی سچا سمپل سا چینل ہے جو صرف اور صرف حقیقت بتاتا ہے، پر وہ چینل جو کہ ہمارے سخت خلاف ہیں، جو کہ کسی کے کہنے پر چلتے ہیں، انہوں نے بھی مانا کہ واقعی ایسی ریلی پاکستان کی ہسٹری میں کبھی بھی نہ نکلی، نہ نکلے گی. اور جہاں تک بات ہے ہماری، تو ہم ڈیلیور کر رہے ہیں. اسی لیے پی ٹی آئی کے ایم پی ایز ایم این ایز ہمیں ریکویسٹ پر ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ کسی بھی طرح آپ ہمیں اپنے ساتھ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل کر لیں. ان کے شہریار شہر صاحب ہمارے ساتھ شامل ہو چکے ہیں سٹنگ ایم پی، ان کے ابرو صاحب سٹنگ ایم پی ہمارے ساتھ شامل ہو چکے ہیں، اور ابھی صرف وہی لوگ ہمارے ساتھ شامل نہیں جن کو ہم لانا نہیں چاہتے. اور جو یعنی آپ نے ان کے لوگوں کو ابھی روک رکھا ہے کہ ابھی آپ پی ٹی آئی میں رہیں، جب ہمیں ضرورت ہوگی، جب وقت آئے گا تو جب آپ پی ٹی آئی چھوڑ کے پیپلز پارٹی میں آئیں؟ نہیں، ان کے لوگ کہتے ہیں بھائی جب بھی بتا دو بتا دینا، بس آسرا ہم کو دے دو تاکہ کل کا ہمیں کوئی امید ہو. یہ تو آپ میں کیا بتاؤں آگے جا کے کیا ہوگا وہ تو آپ چھوڑ دیں. آپ یہ بتائیں کہ 14 بائی الیکشن میں سے جو وفاقی حکومت سے بیٹھی ہوئی جماعت 12 ہار جائے تو ان کو عوام کتنا سخت دلی طور پہ نفرت کرتی ہوگی ان سے. جو اپنی فیصل واڈا کی سیٹ کراچی کی پہلے نمبر سے 5ویں نمبر پہ آ جائیں تو ان سے کس پیار محبت کے بجائے نفرت لوگوں کو ہو گئی ہے، کراچی میں بھی، سندھ کے صوبے میں بھی، پورے پاکستان کے ساتھ ساتھ. اور جو جماعت کے پی کے وہ اپنا گڑھ سمجھتی تھی، جو ان کا حشر وہاں پر ہوا ہے لوکل باڈی الیکشن میں، وہ کچھ بھی نہیں ہے. انتظار کریں، آگے دیکھیں ہوتا ہے کیا. ان کی تیمور صاحب کتنے لوگ آسرے میں آپ کے گرد گھوم رہے ہیں، پی ٹی آئی کے ایم این اے ایم پی اے سندھ کے کتنے لوگ ہیں آسرے میں؟ دیکھیے جی، ایک طرف سے تو ان کے کچھ الیکٹیبلز ہیں اور جو ہم سے ووٹ ہمیں دینے کے لیے تیار ہیں، جو ہم سے ٹکٹ چاہتے ہیں. پھر ان کا ایک الگ پیج پہ ہمارے پاس بہت سے دوست ہیں جو ان کے نیشنل اسمبلی کے ممبرز ہیں، جو ان کے کچھ اتحادی ہیں، کچھ انڈیپینڈنٹس ہیں، کچھ ان کے بڑے گہرے یار تھے جو سب ان سے تنگ بیدار بیٹھے ہوئے ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں طارق بھائی، کوئی میں بات بڑھا کے نہیں کر رہا، پر آج ہمارے پاس نمبر گیم کمپلیٹ ہے، پر ہم چاہتے ہیں کہ اگر کوئی کسی طرح سے اداروں کو استعمال کیا جائے تو ہمارے پاس کتنے ایکسٹرا لوگ ہوں کہ ہمیں ان کی تکلیف نہ ہو. تو جب انشاءاللہ تعالیٰ زرداری صاحب یا نواز شریف صاحب یا شہباز شریف صاحب یہ فگرز آپ کے سامنے لائیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ مجھے یقین ہے آج کے مہنگائی کے دور میں آپ کا بھی دل جو ہے باغ ہو جائے گا. لال چند صاحب، یہ جب حفیظ شیخ صاحب کا الیکشن ہوا تھا، گیلانی صاحب جیتے تھے 16 ووٹوں سے، یقیناً بندے تو آپ ہی کے تھے، بٹرے کیا، لالچ میں آئے، کچھ بھی کیا، کوئی پولیٹیکل سودے بازی کی، لیکن بندے تو آپ کے تھے. تو کیا اس بار بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ آپ کے لوگ جو ہے وہ رابطے میں ہو، آپ کو آخر وقت میں پتہ چلے آپ کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا گیا ہو
और ये जो पीपल्स पार्टी और नून लीग इतने पुरएतमाद लहजे में दावे कर रहे हैं और बता रहे हैं कि जी हम दिखाएंगे, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आखिर वक्त में आपको धचका लगे कि ये क्या हो गया? तारिक साहब देखिए, दो तीन चीजें बातें जो अभी हुई हैं, मैं कहना चाहूंगा कि एक आपका चैनल ने भी आज उमरकोट का जलसा लाइव किया है, वो मेरे भाई को जरूर दिखाएं कि उस जलसे में कितने लोग थे, 100 कुर्सियां थी, हजारों कुर्सियां थी, या क्या था या क्या नहीं था। ये फरमा रहे हैं कि ये पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी रैली, यानी कि ये जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो रैली है, ये कहना चाह रहे हैं कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से ज्यादा पॉपुलर हैं, जुल्फकार अली भुट्टो से ज्यादा पॉपुलर होते हैं। मुझे तो समझ में नहीं आती कि इतनी करप्शन के बाद जो है इसकी पॉपुलरिटी की वजह क्या होगी, इतनी बैड गवर्नेंस की वजह से, पॉपुलरिटी की वजह से क्या होगी। जहां तक देखिए जो आपने बात कही कि वो सेनेट का जो इलेक्शन हुआ था, देखिए बिल्कुल हुआ था सेनेट का इलेक्शन। उस वक्त भी हमने कहा था कि सेनेट का वोट ओपन होना चाहिए, उस वक्त भी हमने कहा था कि पैसे का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। अब आज भी कहते हैं कि नहीं होना चाहिए। आज तो बिलावल भुट्टो साहब ने एक जो वेड जो है, यानी ढके छुपे अल्फाज में जो कहा है कि मुफ्त में कोई कुछ नहीं देता, तो वो उस सेनेट की सीट से लेके वो कह रहे हैं कि हम पैसों का इस्तेमाल करते हैं, हम जो है जर का इस्तेमाल करते हैं और कुछ देकर जो है किसी को खरीदने की कोशिश करते हैं। तो ले जीरा बिल्कुल आईनी है, हम कहते हैं ये इनका आईनी हक है, तो आजमा लें, ये देर ना करें। हम तो डे वन से कह रहे हैं कि आप देर करके खुद को एक्सपोज ना करें। कहते हैं कि देयर आर मेनी स्लिप्स बिटवीन द कप एंड लिप्स। आप देखें कि हाथों में हम कब कैसे स्लिप कराते हैं। अभी तो इमरान खान ने 10 रुपए पेट्रोल और 5 रुपए इलेक्ट्रिसिटी का एक छक्का मारा है। आने वाले दिनों में जो छक्के लगेंगे ये आपको सिर्फ कहीं नजर नहीं आएंगे, इनका कोई नजरिया ही नहीं है। ये जो एक दूसरे का पेट फाड़ने वाले थे, ये एक दूसरे को 40 चोर कहते थे शहबाज शरीफ जरदारी साहब को, तो इनका तो नजरिया ही नहीं मिलता। जिस पार्टी के पास नंबर नहीं है वो पार्टी किस बुनियाद पे कह रही है कि हम जो है अदम इत्मीनान ले आ रहे हैं। उनको किसी हमारे अलाई ने इनको एश्योर नहीं किया है, इनके हमारे किसी अलाई ने इनको कहा नहीं है कि हम आपको वोट कर रहे हैं। उन्होंने तो कहा है कि ये शोशा ये छोड़ते रहते हैं और ये जो तमाशा इन्होंने लगा रखा है वो बंद करें। आज ही उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से मिल रहे हैं, तो ये बहुत वाज़ेह हो जाएगा। हम तो कहते हैं ले आए, आप ले आए, आपके पास कोई स्ट्रेटेजी है तो आप बिल्कुल सामने आए। आप कभी कहते हैं कि सिर्फ सेशन रिक्विजिट करेंगे, कभी कहते आप सिर्फ मीडिया खेल रहे हैं। आप पे लोग आपको जानते हैं, आपके अमाल जानते हैं, आपकी करप्शन को जानते हैं, आपकी नाअहली को जानते हैं, आपकी लूट मार इस मुल्क को जो आपने लूटा है उसको जानते हैं, तो आप पे किसी किस्म का एतमाद नहीं करते। चौधरी जाफर साहब वो कहते हैं किस बुनियाद पे, नंबर आपके पूरे नहीं है, बंदे हमारे कोई ओपन हुए नहीं है, इत्तेहादियों ने साथ नहीं छोड़ा, किस बुनियाद पे फिर आप तहरीक अदम एतमाद की बात कर रहे हैं? तो फिर ये मतलब सिक्कों का मामला है, हॉर्स ट्रेडिंग है, क्या है ये? तारिक महमूद साहब, इमरान खान साहब का चौधरी शुजात साहब की तीमारदारी के लिए जाना, और वो आपके कुछ सहाफ़ी दोस्त ना कुछ तस्वीरें हमारी सियासतदानों की लगा के फिर कहते हैं जी बॉडी लैंग्वेज एक्सपर्ट हाजिर हों। तो वो जो बॉडी लैंग्वेज एक्सपर्ट हैं उनकी कुछ 4-6 कमेंट्स पढ़ा दें मेरे भाई लाल चंद को। अच्छा भाई, आप कल गए, घर जाके मिल आए, तो आज मोनस लाई साहब की दोबारा आपको तलब हो गई, आज फिर आप उन्हें बुला रहे हैं, आज फिर उनसे मिल रहे हैं। वो भी तो कहते हैं ना खान साहब, आप कह दें अपने बंदों को घबराना नहीं है, तो वो भी तो विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं, जहां बॉल मिली उधर चौके। तारिक महमूद साहब वो खेलेंगे जिसकी हैसियत फैसला कुन हो, वो कोई भी चीज हो, वो हमेशा दोनों तरफ खेलती है, और जो साइड उसे बेहतर नजर आए वो उस वक्त उस तरफ जाएंगे। जहां तक ये तबसरा हॉर्स ट्रेडिंग और ये चीजें, देखिए एक तो है सियासत के अंदर आपको वो इक्तदार के अंदर पोजीशन बांटना और देना, यकीनन जब आपकी हुकूमत या अदम एतमाद जो है वो इस तरह से बनेगा कि आपके अपने पास सिंपल मेजोरिटी नहीं है। इवन इमरान खान साहब, लाल चंद साहब की अपनी पार्टी ने क्या किया है, किनको वजारतें दी हैं, किनको वजारत आला दी है, किनको सेनेटरशिप दी है? कोई पार्टी कारकुन कोई ऐसा नजर आया जिसको सामने लेके आए? सब पैसे वाले। खुद शाम को कहते हैं इमरान खान साहब 30 करोड़ में बलोचिस्तान से सेनेटर बन रहा है, और जो सेनेटर बनता है वो भी कहता है हाँ जी 30 करोड़ ही दिया और लगा है। तो ये किस मुंह से बातें करते हैं? फिर जहांगीर तरीन साहब जो त्यारे भर भर के लाते थे और ला के आजाद अरकान को इनके साथ शामिल करते थे, वो क्या मुफ्त में हो रहे थे? उनका भी जरा रेट बता दें। और जहां तक ये बात है चौधरी साहिबान की,
वो एक सियासी पार्टी है, यकीनन वो अपना पॉलिटिकल शेयर इसमें मांगेंगे। पहले जो पंजाब की स्पीकरशिप दी है और गुजरांवाला डिवीजन के अंदर तो बुजदार साहब की वैसे तो कहीं सुनी नहीं जाती, लेकिन गुजरांवाला डिवीजन में तो परवेज इलाही साहब जो चाहें वो करते हैं। हमारा एक जिला है गुजरात के अंदर, तो पटवारी तक जो है वो ज़हूर पैलेस से लगते हैं और बदलते हैं। तो क्या ये पॉलिटिकल शेयर नहीं है, ये हिस्सा नहीं है? ये मांगा है उन्होंने, और हमारे साथ वो अगर आएंगे और हमारी जो बातचीत उनके साथ हुई, यकीनन उसमें वो पॉलिटिकल शेयर मांगेंगे, उसमें भी वो अहम ओहदे हुकूमत के अंदर मांगेंगे। जिस तरह आपने जिक्र किया वो टेन्योर लंबा मांग रहे हैं, ये भी वो बात करेंगे। ये सारी चीजें होंगी। और जहां तक लालचंद साहब कह रहे हैं कि जी मैं नहीं कह रहा लोगों ने पैसे लिए हैं, भाई लोग तो आप ही के थे ना, दूसरी तरफ के पैसे नहीं लिए तो कोई और मरात ली होंगी, किसी तरह से अपने आप को एडजस्ट कहीं करवाया होगा। और यकीनन बहुत सारे ये मेरी सियासत में या सियासी मैदान के अंदर कोई अच्छी बात नहीं है, मैं इसका हामी नहीं हूं, लेकिन पॉलिटिकल पार्टीज लोगों को आइंदा इंतखाबात के टिकट भी ऑफर करती हैं, और ये हुआ हमारे साथ भी। वो आपकी पार्टी भी कर रही है जाफर साहब लोगों के साथ कि जी ठीक है आ जाए नून के अंदर, हम पीटीआई छोड़ें, अभी इस वक्त हमारे साथ खड़े हो, हम नून का टिकट देंगे। कोई अचंभे की बात नहीं होगी कि पीटीआई के लोग अगले इलेक्शन में पीएमएल-एन के टिकट पे लड़ रहे होंगे इलेक्शन। तारिक साहब ये पिछली दफा भी हुआ, मेरे साथ मेरे बेंचेस पे बैठे हुए दोस्त जो नून लीग में थे और वो पहले नहीं थे 2013 के इंतखाब में, ऐसे ही वो आए साथ और फिर 18 में फिर उड़ के कहीं और चले गए। तो वो ऐसे ये अलमिया है सियासत का, पॉलिटिकल लीडरशिप को इस कमजोरी को दूर करना चाहिए। लेकिन है तो लालचंद साहब बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेरे नजदीक कोई 18 से 20 अराकीन हैं जो कौमी असम्बली के, जो ये एश्योरेंस चाहते हैं, कहीं वो पीपल्स पार्टी से चाहते हैं, कहीं वो जमीयत से चाहते हैं, कहीं वो हम से चाहते हैं। तो यकीनन उनको ये नजर आ रहा है, आपने बड़ी हातम ताई की कबर पे लात मारी कि आपने पेट्रोल सस्ता किया, वो जो एलपीजी आपने 27 रुपए किलो बढ़ाई है, वो कौन सी हुकूमत थी, वो कौन से खान साहब थे जिन्होंने बढ़ाई? वो नेपरा ने 5 रुपए 95 पैसे बिजली की कीमत सुबह बढ़ाई, और शाम को इमरान खान साहब आके धोखा देने कौम को, जी मैं 5 रुपए कम कर रहा हूं। ब्रेक लेनी है, मैं एक ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद आते हैं तो फिर तैमूर साहब के साथ गुफ्तगू का आगाज करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। चौधरी जाफर इकबाल साहब, तैमूर तालपुर साहब, लालचंद मली साहब मेरे मेहमान हैं। तैमूर साहब, जिस तरीके से ये काफ लीग के साथ एंगेजमेंट हो रही है और मुस्लिम लीग नून उनके साथ, क्योंकि वो वहां पे उस पोजीशन में हैं, उनके साथ मामलात को सेटल करने के, एमकेएम के साथ भी पीपल्स पार्टी की कोई बात चल रही है, उनको एंगेज रखा हुआ है, या कोई वो कहते हैं जी काफ लीग और एमकेएम एक ही है, तो वो कोई एक कंबाइंड कोई मामला है जिसके ऊपर बातचीत हो रही है, इसका क्या स्टेटस है? देखिए, मैं आपको एक बड़ा सिंपल सा एक फॉर्मूला बता दूं। बात यह है कि हम समझते हैं, पाकिस्तान की आवाम समझती है, सारी सियासी जमातें, गैर सियासी जमातें, सारी सियासी जमातें ये समझती हैं कि आज पाकिस्तान में अगर किसी चीज की अशद जरूरत है तो वो न्याजी से जान छुड़ाने की जरूरत है। उसके लिए हम समझते हैं हमने कोई हल्का फुल्का छोटा गुनाह कर भी लिया, इतना बड़ा सवाब हासिल करने की खातिर तो कोई बड़ी बात नहीं होगी। दूसरी बात मैं गुजारिश करूंगा, ये लोग बड़ा हंसते हैं जब पीटीआई किसी को करप्ट कहती है। एमनेस्टी इंटरनेशनल, मेरे तो कोई वास्ता नहीं है, पर इमरान खान की सबसे मोस्ट ट्रस्टेड रिजल्ट ट्रांसपेरेंसी तो लिहाजा उन्होंने ही कहा है, खान साहब के मोस्ट ट्रस्टेड ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल है, तो लिहाजा जो जमात पाकिस्तान को 117वें मोस्ट करप्ट नेशन से 140 से मोस्ट करप्ट नेशन में ले आई है, तो खुदा के वास्ते दूसरों पर इल्जाम ना लगाएं। पाकिस्तान के बच्चे को जिसने होश संभाला है उसको पता है कि जितना माल न्याजी एंड कंपनी ने बनाया है, जितनी करप्शन और नाअहली इनकी तरफ से आई है, जिसका बोझ आज इस मुल्क की इकोनॉमी और इस मुल्क का बच्चा जिसके थ्रू जा रहा है, उसके रिस्पॉन्सिबल यही है। तो आप और साहब वो तो कहते हैं हमने एक छक्का मार दिया इमरान खान ने, पेट्रोल की कीमत कम करके, बिजली की कीमत करके, अभी आगे आने वाले दिनों में और छक्के लगाएंगे और अपोजिशन के छक्के छुड़ाएंगे, यानी लालचंद साहब ये कह रहे हैं। ये तारिक साहब वो छक्का मारने की कोशिश कर रहे थे जिसपे क्लीन बोल्ड हो गए हैं। तो छक्के वक्के छोड़ दें, अब ये फ्यूचर का अपना ख्याल करें, वक्त पूरा हो गया है, सामान पैक कर लें, कहीं हमें पीएम हाउस से खुद जाके सामान बांटना फेंकना पड़ जाए। लालचंद साहब, ये आप एतमाद देख रहे हैं तैमूर तालपुर साहब का, वो तो बिल्कुल आपकी हुकूमत को
ختم किए बैठे हैं, बिल्कुल तैयारी खुशी खुशी वो इस्लामाबाद की तरफ जा रहे हैं, और वो मतलब उन्होंने पूरा मूड बना लिया कि वो पीएम हाउस के अंदर ही जाके जो है वो सुकून का सांस लेंगे। नहीं, उन्होंने जो आखिरी जुमला कहा आप नहीं समझे। उन्होंने कहा आप सामान बांध ले वरना हम जाके बांधेंगे। यानी कहने का मकसद है कि आप नहीं लूट सकते, हम इस मुल्क को पहले भी माल गनीमत समझ के लूटा है और अब भी जाके लूटेंगे। तो भाई हमारे ऐसा होने वाला है नहीं। अब आप ये एक पैकेज के तहत जो 200-250 लोगों को लेके निकले हैं, ऐसे हुकूमतें नहीं गिरती हैं और ना आपकी कोई अदम एतमाद कामयाब होने वाली है। लिहाजा आप भले जाए, बिल्कुल आगे मरी तक भी जाए, जरा घूमे फिरे वापस आए, और इंशाल्लाह आपने देखा कि माजी में भी आपने अदम एतमाद चेयरमैन सेनेट के खिलाफ भी लाए थे तो आपको मुंह की खानी पड़ी थी। ये उससे भी ज्यादा आपको इंशाल्लाह आपको तकलीफ होगी। अब ला के तो देखें, आप धमकियां ना दें, आप में दम है तो लाए। आपने जब से ऐलान किया है तो हम तो कह रहे ले आए, आप कह रहे 2 दिन 5 दिन। तो आपको डाउट है कोई, लालचंद साहब, कोई डाउट है आपको कि तहरीक अदम एतमाद भी नहीं आएगी? क्योंकि वो तो कहते हैं जी बस आई, कल आई कि परसों आई, ज्यादा लंबा टाइम थोड़ी दे रहे। हमें पता है, क्योंकि देखें अदम एतमाद, मैंने कहा 2 चीजें। एक, पहली बात तो इनके पास नंबर्स नहीं है। दूसरी बात, जिस पे ये एतमाद कर रहे हैं या जिसकी ये बात कर रहे हैं, ये उसको, ये जानकी तरीन को तो ये चीनी चोर कहते रहे हैं। ये तो हमसे तो मुतालबा करते रहे हैं कि उनके खिलाफ आप इक़दाम करें। हमने कहते हैं छोटा मोटा गुनाह कर लें, कोई हर्ज की बात नहीं है। तैमूर साहब कहते हैं छोटा मोटा गुनाह, इतना बड़ा सवाब का काम कर रहे हैं, छोटा मोटा गुनाह जो है ना। ये तो भाई साहब, ये छोटे मोटे नहीं, ये बड़े काम करते रहे हैं। मैं तो कह रहा हूँ, मानता हूँ इनकी बात। ये तो एमक्यूएम के खिलाफ कुछ नहीं कहते रहे हैं। एमक्यूएम कल इनके खिलाफ कुछ नहीं कह रहे थे। मैं तो इन दोनों को छोड़े ना, मैं तो कह रहा हूँ कि वो कह रहा था अपना शहबाज शरीफ के जरदारी के पेट फाड़ के मैं पैसे निकालूंगा। वो अली बाबा 40 चोर हैं और जरदारी साहब कहते थे कि इसके गर्दन में सरिया है। लेकिन 40 साल मुल्क को लूटा है, अब वो लूटी हुई जायदाद को बचाने के लिए एक हो गए हैं। इनका नजरिया क्या है? रोटी कपड़ा मकान का नजरिया तो इनका कब का दफन हो गया, जब उन्होंने मुल्क को भूख, बीमारी और अफलास में धकेल दिया। तो इनके पास है क्या? न नजरिया है, ना इनके पास कोई ऑर्गेनाइजेशन है, ना इनके पास कोई लीडरशिप है। एक तरफ इमरान खान है और दूसरी तरफ नवाज शरीफ है और जरदारी है। तो पाकिस्तान के लोग जानते हैं इमरान खान को, पाकिस्तान के लोग जानते हैं जरदारी साहब को, पाकिस्तान के लोग जानते हैं नवाज शरीफ साहब को, जो कोर्टों से भाग के जाके दूसरे मुल्क में बैठे हुए हैं। इन्होंने सेनेटर की बात की, सेनेट के इन्होंने अब नून लीग की आप हालत देखें। एक सेनेट का टिकट दिया है, वो बंदा जो जीता हुआ है डार साहब, वो कहता है मेरा ऑनलाइन वोट ले लो, पाकिस्तान नहीं आऊंगा। नवाज शरीफ के बेटे कहते हैं कि हम हैं नवाज शरीफ के बेटे, लेकिन पाकिस्तान नहीं आएंगे, लूटेंगे पाकिस्तान को, पैसे वाहन एवनफील्ड फील्ड लेंगे, फ्लैट्स लेंगे और ये पीपल्स पार्टी वाले सारे महल लेंगे, लेकिन पाकिस्तान नहीं आएंगे, ये यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करेंगे। जाफर साहब, एक तो आप ये लालचंद साहब की जो बात है इसके ऊपर अगर आप शॉर्टली रिस्पॉन्ड कर दे, और दूसरा ये तहरीक अदम एतमाद में नया क्या है जो इससे पहले नहीं था जिसकी वजह से आप पूरा एतमाद है? तारिक महमूद साहब, इससे पहले तो अदम एतमाद पेश करने का ऐलान नहीं हुआ, मशवरा होता रहा और कंसेंसस नहीं था विद इन द अपोजिशन पार्टीज। पहली दफा कंसेंसस हुआ है और बिल्कुल बवांगे दोहल का है कि करने जा रहे हैं। उसके लिए होमवर्क भी पूरा किया है, जहां जहां जाना पड़ा, जिन लोगों का दरवाजा खटकाना पड़ा, इस बात के लिए उसी जहांगीर तरीन से राब्ता किया आपने जैसे आप चीनी चोर कहते थे। जी बिल्कुल, जो देखिए हम जहांगीर तरीन साहब की चोरी को नहीं डिफेंड करने जा रहे। वोट अदम एतमाद का जब हुकूमत की पार्टी, जी अभी भी आप उनको चोर कहते हैं? जी बिल्कुल, जिसने चीनी चोरी की है उसे चीनी चोर नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे? जिन्होंने दवाई चोरी की है उसे दवाई चोर नहीं कहेंगे। जी मैं हमेशा ये कहता रहा हूं, आज फिर दोहरा देता हूं, सुन लीजिए और जाके कैबिनेट की मीटिंग निकाल के उसके मिनट्स जरा देखिएगा। सबसे बड़े चोर जनाब इमरान खान साहब हैं बतौर वजीर आजम, जिन्होंने चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी, चीनी चोरी करने की जिन्होंने इजाजत दी, जिन्होंने गंदम एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी। इमरान खान साहब बड़े सरगना हैं, बाकी लोग उनके साथ मिलकर सब कुछ करते रहे हैं। अब अदम एतमाद के लिए जो कौमी असम्बली के अरकान हैं उन्हीं में से वोट लिए जाएंगे ना।
ہم ووٹ لینے کے عوض کسی عدالت میں انہیں بریت کا کوئی نوٹس تو نہیں دے رہے. ہم ان کے کیے ہوئے آپ کے لوگ آنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں میرا آن لائن حلف لے لے. نواز شریف صاحب کے بچے آنے کو تیار نہیں ہیں. دیکھیں نواز شریف صاحب کے بچے طارق صاحب سیاست میں نہیں ہیں. اور جہاں تک اسحاق ڈار صاحب کی بات ہے، خواجہ سعد رفیق صاحب، خواجہ آصف صاحب، احسن اقبال صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب، مفتاح صاحب، شاہد خاقان صاحب، مریم بی بی، کوئی ایک شخص ہو جس کو جیل میں نہیں ڈالا گیا، جس کو غلط طریقے سے جیل میں نہیں ڈالا گیا، کسی ایک کے خلاف کوئی ایک ایلیگیشن پروو نہیں کیا گیا. تو جس ملک کے اندر ورکر ہے نا جعفر صاحب، یہ تو کارکن ہیں پارٹی کے. مریم بی بی بھی کارکن ہیں، احسن اقبال بھی کارکن ہیں. ایلیٹ فیملیز ہیں، وہ جب گرم ہوا چلتی ہے تو وہ طارق صاحب یہی ایلیٹ فیملی میں مریم نواز آتی ہیں نا، حمزہ صاحب آتے ہیں، شہباز شریف صاحب آتے ہیں، ٹھیک ہے، سب نے جیلیں بھگتی ہیں. اور بالآخر جیلیں بھگتنے کے بعد آپ ان کے ضمانت کے فیصلے دیکھیں جس میں نیب کو رگڑا لگایا گیا ہے کہ نیب یہ کیس پروو نہیں کر سکی اور انہیں غلط طریقے سے جیل میں رکھا گیا. اسحاق ڈار صاحب ہوں یا کوئی اور شخص ہو، جب ریاست انتقام لینے کے لیے اتری ہو، جب کہہ کے لوگوں کو جیل میں ڈلوایا جا رہا ہو، تو پھر سیاسی لوگ کیا کرتے ہیں؟ لوگ ملک چھوڑ کے باہر جاتے ہیں، لوگ دوسرے ملک منتقل ہوتے ہیں، وہاں بیٹھ کے اپنی سیاست جدوجہد جاری رکھتے ہیں، اور وہ آج بھی ہم نے جاری رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جعفر صاحب، میں بریک لے لوں، ایک شارٹ بریک پھر آ کے، کیونکہ وقت کم ہے تو پھر پروگرام کو کنکلوڈ کرتے ہیں. ایک وقفے کے بعد آتے ہیں. تو لاسٹ سیگمنٹ میں جو انتخابی ضابطہ اخلاق کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے اجلاس بلایا، اس کے اوپر شارٹ کمنٹ لیں گے اپنے مہمانوں کا. ویلکم بیک ناظرین. لال چند ملی صاحب چودھری، جعفر اقبال صاحب، تیمور تالپور صاحب میرے مہمان ہیں. لاسٹ سیگمنٹ ہے. ملی صاحب دو باتیں، ایک تو پیکا آرڈیننس پہ اب پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی دونوں نے چلے گئے ہیں اسمبلی کے اندر. کچھ گورنمنٹ کے اندر بھی ایسا لگ رہا ہے کہ آوازیں اٹھ رہی ہیں. اتحادی پہلے آپ کا اس معاملے پہ ساتھ چھوڑ چکے ہیں، وہ کہتے ہیں نہیں اس کو واپس لیں. کوئی ریئلائزیشن ہے کہ ہاں ٹھیک ہے اگر کسی نے غلطی کروا بھی دی ہے تو چلے آرڈیننس کو واپس لے لیتے ہیں، اور پھر کوئی جو چیزیں ٹھیک ہونے والی ہیں ان کو ٹھیک کرنا چاہیے؟ لیکن اگر پیکا آرڈیننس کا معاملہ ہے، پیکا آرڈیننس کو نئی چیز نہیں ہے، یہ فیک نیوز کے اگینسٹ ہے. فیک نیوز کے اگینسٹ جو لاز ہیں آلریڈی موجود ہیں، یہ تھوڑا ان کو ٹائٹن کیا گیا ہے، تھوڑا ان کو سخت کیا گیا ہے. اگر کوئی لیکن بات ہونی چاہیے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے اگر پارلیمنٹ میں بات ہو تو. جی بالکل کوئی حرج نہیں ہے. یہ ہم نے پہلے دن سے کہا تھا، دیکھیں یہ آرڈیننس ہے، وہ آئینی طور پہ وہ اسمبلی میں آنا ہوتا ہے، پارلیمنٹ میں آنا ہوتا ہے، اس میں سحر حاصل بحث ہوتی ہے، اس کے بعد اگر اس میں امینڈمنٹس ہوتی ہیں تو وہ لائی جا سکتی ہے. یہ کوئی حرف آخر نہیں ہوتا. آرڈیننس آئین بھی تبدیل ہو سکتا ہے، یہ تو صرف ایک آرڈیننس کی بات ہے. تو گورنمنٹ کسی کی بھی، کیونکہ یہ حکومت اظہار رائے کی آزادی پہ یقین رکھتی ہے، آئین پاکستان پہ یقین رکھتی ہے، اور چاہتی ہے میڈیا آزاد ہو، چاہتی ہے سوشل میڈیا آزاد ہو، لیکن کم سے کم فیک نیوز کو کنٹرول کیا جا سکے. اگر اپوزیشن کے پاس، میڈیا پرسنالٹیز کے پاس، ان کے پاس کوئی زیادہ بہتر جو ہے وہ ایک ڈرافٹ موجود ہے یا لا لانے کے لیے کوئی چیز موجود ہے تو یقینی طور پر کنسیڈر ہوگی، اس پہ حکومت کا کوئی ضد نہیں ہے. اور دوسرا انتخابی ضابطہ اخلاق پہ بھی جو آرڈیننس آیا، وہ اب 8 مارچ کو الیکشن کمیشن نے اجلاس بلایا ہے. یہ دونوں چیزیں زیادہ اچھی نہیں تھی کہ کنسنسس کے ساتھ ہو جاتی، پہلے مشاورت کر لی جاتی. اتنا جو جس کو کہنا چاہیے کہ اتنی جو ڈیبیٹ ہو گئی ہے اور نیگیٹیوٹی جو کریٹ ہوئی ہے وہ نہ ہوتی. دیکھیں بالکل ٹھیک کہتے ہیں. جب نیشنل سیکورٹی پالیسی بن رہی تھی تب بھی جو اپوزیشن تھی ان کو کہا گیا کہ آپ بحث کریں، آپ اس پہ ڈیبیٹ کریں، آپ ہم سے کنسلٹیشن کریں، تب بھی وہ نہیں مانے تھے. تو یہ تو بہت چھوٹی چیز ہے. اور اس دفعہ آپ نے پوچھنے کی زحمت ہی نہیں کی، انہوں نے کہا مانتے تو ہے نہیں، پوچھو ہی نہیں ان سے. نہیں یہ بات نہیں ہے، نہ پوچھنا. انہوں نے ہمیشہ ہم سے جو ان کو قوانین پاس کرنے ہوتے ہیں، ہم نے تو اپوزیشن کے بلز بھی جو ہے یہاں سے اسمبلی سے پاس ہوئے ہیں، ہم نے کرائے ہیں. یہ صرف انٹرسٹ رکھتے ہیں کہ کسی بھی صورت پہ عمران خان ان کو انارو دے یا اس حکومت کو گرایا جائے. اس لیے انہوں نے کبھی پارلیمنٹ کو بھی سیریس نہیں لیا، کوئی سیشن انہوں نے کنکلوڈ نہیں ہونے دیا. ہر دفعہ ان کو صرف فورم کی ہی نشاندہی میں ان کو دلچسپی رہی. جہاں تک آپ نے دیکھیں وہ جو بات کی ہے اپنا ضابطۂ اخلاق کی، تو ٹھیک ہے، وہ الیکشن کمیشن کا رائٹ ہے، وہ ایک آزاد ادارہ ہے. 8 مارچ کو الیکشن کمیشن نے بلایا تمام پارٹیز کو، اس میں سب انپٹ دیں گے. جعفر صاحب دونوں آرڈیننس کے اوپر آپ کی رائے شارٹلی، یہ پیکا کے اوپر، کیونکہ اب سب اکٹھے ہیں، ساری سول سوسائٹی، میڈیا تنظیمیں، ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن، وکلا برادری، تو کیا ہی اچھا نہیں ہوتا کہ اس پہ کنسنسس ہوتا؟ یہ کون لوگ ہیں جو اس طرح سے گائیڈ کرتے ہیں، اور یہ پھر انتخابی ضابطہ اخلاق؟
طارق محمود صاحب، کون ہیں جناب عمران خان صاحب ہیں؟ ان کی شخصیت ایسی ہے کہ وہ خود تو ساری آزادیاں چاہتے ہیں، جو مرضی کریں، اور اگر ان کے خلاف کوئی بات کی جائے، بلکہ خلاف نہیں، کوئی سچ بھی بولا جائے جو ان کی ذات کے متعلق ہے، تو وہ بہت برا مناتے ہیں۔ وہ شہنشاہ سلامت ہیں حقیقی معنوں میں، اور وہ چاہتے ہیں وہ شہنشاہیت، جمہوریت نام کی کوئی چیز ان کے مزاجن شہنشاہ عمران خان صاحب؟ جی مزاجن، ویسے ماہر نفسیات ان کی شخصیت کو نرگسی شخصیت کہتے ہیں، اور مزاجن شہنشاہ بھی ہیں، کبھی کسی یہ کی نہیں نرگسی سنتے۔ کا بھی آپ ذرا وضاحت کر دیں، کوئی اور رولا نہیں پڑ جائے، پہلے ہم بڑے سارے مسئلوں میں پھنسے ہوئے ہیں۔ وہ کو ماہر نرگسی کو نفسیات بہتر کر سکے گا، رولے ہمیشہ پڑے رہتے ہیں اور وہ رہیں گے، اور یہ ہو نہیں سکتا کہ عمران خان صاحب سے زیادہ بھی کوئی جو ہے وہ اکڑ والا آ جائے، اور مجھ جیسے اور آپ جیسے، آپ لکھنے والے ہیں، صحافی ہیں، میں ایک سیاسی کارکن ہوں، تو میں وزیر اعظم کی کرسی پہ بیٹھے ہوئے شخص کے بارے میں بات نہ کروں، میں کروں گا، میں اس کے اعمال کے بارے میں، اس کے کردار کے بارے میں، وہ وزیر اعظم پاکستان ہے، اگر اس کو اتنی اپنی شخصیت پیاری ہے، اپنی ذات پیاری، تو پھر گھر بیٹھیں، وہ پھر نہ سیاست کے اندر آئیں۔ جب یہ دوسروں کی بہو بیٹیوں کی بھی باتیں کرتے ہیں، جب دوسروں کی بیماریوں کی بھی باتیں کرتے ہیں، اور اپنی باری آنے پہ ان کو یہ یاد آ گیا کہ جی ہم جو ہے وہ یہ آرڈیننس نکالیں گے، وہ نکالیں گے، بھلے نکالیں۔ ضابطہ اخلاق کے بارے میں آپ نے بات کی، یہ بھی جی درست ہے۔ پہلے لال چند صاحب کچھ کہنا چاہ رہے تھے، لال چند صاحب کا سینٹنس۔ جی لال چند صاحب اپنا۔ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں، جب سے ان کی رپورٹس جمع ہوئی ہیں نا نواز شریف صاحب کی، جس میں ذہنی دباؤ، ذہنی پریشانی کا ذکر ہے، تب سے چودھری صاحب کو بھی صرف سائیکالوجسٹ نظر آ رہے ہیں اور نفسیاتی ماہر نظر آ رہے ہیں۔ آج کل یہ جو ہے نا اپنا ٹائم بجائے اسمبلی میں گزاریں، یہ آج کل سائیکالوجسٹ کے پاس اور جو باڈی لینگویج ریڈ کرتے ہیں ان کے پاس گزار رہے ہیں۔ اچھا چلے جعفر صاحب، انتخابی ضابطۂ اخلاق پہ لاسٹ سینٹنس سر۔ جی میں تو یہی طارق صاحب کہ جب بھی آپ اگر قومی لیڈر ہیں یا نیشنل اسمبلی کو لیڈ کر رہے ہیں آپ، تو آپ کو بہت ساری چیزیں اپنے بجا کا کنسنسس کے ساتھ چلنا چاہیے، لیکن دیکھیں وہ شخص جو کسی سے ہاتھ ملانا پسند نہیں کرتا، جتنے اپوزیشن اراکین ہیں یا باقی اراکین اسمبلی ہیں، وہ پاکستانی عوام نے مینڈیٹ دیا ہے۔ آپ کو کسی کی شکل نہیں پسند، کسی کا سیاسی منشور نہیں پسند، لیکن وہ پاکستانی عوام کی نمائندگی ہیں۔ اگر آپ ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے تو کس کے ساتھ بیٹھ کے بات کریں گے؟ ٹھیک بات ہے۔ جعفر اقبال صاحب، تیمور تالپور صاحب سے رابطہ ہمارا ڈسکنٹینیو ہوا، ہم ان کا بھی پوائنٹ آف ویو اس معاملے پہ لینا چاہتے تھے، لیکن جعفر صاحب، لال چند ملی صاحب، تیمور تالپور صاحب، تمام مہمانوں کا بہت شکریہ۔ آئندہ ہفتے اسی پروگرام میں انشاءاللہ اسی وقت دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔